ऑफलाइन हिल जाता है दिमाग, ठीक है। ऑफलाइन ऑफ हो रहा हो गया। दोस्तों मैं आज आपके लिए लाया हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो, जिसमें मैं आपको बताऊँगा MP3 की 3 MP3 की अलग अलग क्वालिटीज़, अलग अलग मॉडल्स और अलग अलग स्पेसिफिकेशन। ये भी बताऊंगा कि क्या है इनकी ऑनलाइन और ऑफलाइन मार्केट्स में प्राइस। तो बने रहिए इस वीडियो को। मैं करता हूँ अपना काम, इनकी अनबॉक्सिंग, और आप करें अपना काम, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक। तो करते हैं इनकी अनबॉक्सिंग। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मुज़म्मिल और मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं मुज़म्मिल सुमरो। तो गैस हमारा जो पहला MP3 आ जाता है, इनको तीनों करते हैं साइड में, और हमारा जो पहला MP3 निकल के आता है वो है चाइना वैरायटी से आता है, मॉडल KTS 1057। अब ये जो इसकी 1057 है, इसकी जो पहले ऑनलाइन मार्केट की बात, ऑफलाइन मार्केट्स की बात करें तो ऑफलाइन मार्केट में ये आपको देखने के लिए मिल जाएगा 750 रुपीज़ का। ऑनलाइन जो मार्केट की बात करें तो ये आपको 800 के 900 के करीब ऑनलाइन मार्केट में देखने के लिए मिल जाएगा। जो अब इसकी स्पेसिफिकेशन की जो बात करें तो ये स्पीकर, इसमें 3 इंच का स्पीकर लगा हुआ है, ठीक है ना। 5 वोल्ट की चार्जिंग सपोर्ट के साथ आता है। इसमें जो बैटरी की mAh की बात करें तो इसमें 600 mAh की बैटरी लगी हुई है, 600 mAh की बैटरी, ठीक है। उसके बाद 32 GB का आप इसमें मेमोरी कार्ड स्टोर कर सकते हैं। और इसमें जो प्ले टाइम है, अगर आप इसको फुल चार्ज करेंगे तो 2 घंटे आपका ये फुल स्पीकर चल सकता है, 2 घंटे चल सकता है, पर 75% स्पीकर वॉल्यूम के साथ। अगर आपका 75% स्पीकर वॉल्यूम होगा और आपको ये 2 घंटे की बैटरी बैकअप टाइम देगा, ठीक है। अब जब चार्ज होगा 2 से 3 घंटे के अंदर अंदर ये फुल चार्ज हो जाएगा। अब इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग, देखते हैं क्या है इसकी क्वालिटी और किस टाइप का है इसकी वॉल्यूम, ठीक है। अब पहले ही लुक में हमें देखने के लिए मिल जाता है MP3 बॉक्स के अंदर, और कुछ भी नहीं है, ठीक है। इस बॉक्स को रखते हैं साइड पे। MP3 की तरफ चलते हैं तो ये रहा हमारा MP3। ऊपर हमें देखने के लिए मिल जाती है माइक्रो USB केबल, ठीक है। इससे आप इसको चार्ज कर सकते हैं, ठीक है। और ये ऑक्स सपोर्ट नहीं है। वो जो 2 MP3 हैं, इसका बड़ा भाई और उसका अब्बू, वो ऑक्स सपोर्ट है, पर ये ऑक्स सपोर्ट नहीं है, ठीक है ना। तो ये है इसका फर्स्ट इम्प्रेशन। अगर कैमरा में देख सकें आप तो करते हैं इसको साइड पे। इसमें मेरे ख्याल से LEDs भी लगी हैं, मतलब छोटी छोटी लाइट्स होती हैं ना, जो लाइट्स नाइट में बहुत ही अच्छी लगती हैं, ठीक है। करते हैं इसको ऑन, देखें ये हो गया। इसमें लगाते हैं TFT कार्ड, और जहाँ इसकी बात करें तो यहाँ पे है हमारा पावर ऑन ऑफ का बटन। उसके बराबर में आता है TFT कार्ड, USB कार्ड सपोर्टेड और माइक्रो USB पोर्ट, जिससे हम इसको चार्ज कर सकते हैं, ठीक है। 6000 mAh की बैटरी के साथ आता है। अब इसकी क्वालिटी, स्पीकर क्वालिटी देखें हैं तो देखें, बहुत ही अच्छी इसकी स्पीकर क्वालिटी है। आ रहा सुनो, ठीक है। इसके बाद हम उसका बड़ा भाई देख लेते हैं, इसको बंद कर ले। तो हो गया ये फाइनल बंद, ये हो गया। अब हम दूसरा MP3 देख लेते हैं, ठीक है। कार्ड को रखते हैं साइड पे। अब इसके स्पेसिफिकेशन की, इसकी पहले ऑनलाइन और ऑफलाइन मार्केट की बात करते हैं तो इसकी ऑफलाइन मार्केट में जो प्राइस है 800 के करीब ये आपको ऑनलाइन मार्केट से मिल जाएगा, ठीक है। ऑफलाइन मार्केट में ये आपको 800 के करीब, यार ऑनलाइन ऑफलाइन हिल जाता है दिमाग, ठीक है। ऑफलाइन मार्केट में ये आपको 850 रुपीज़ का करीब देखने के मिल जाएगा, जहां ऑनलाइन मार्केट्स की बात करें तो ये 950 रुपीज़ या 1000 के करीब ऑनलाइन मार्केट में देखने के मिल जाएगा। अब इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसका पहले मॉडल का नाम बता दूं आपका, मॉडल KTS 1092 मॉडल इसका नाम है। ये जो कंपनी का नाम नहीं लिखा हुआ, यहाँ बराबर में 3 लिखा हुआ है, और ये जो लोगो है छोटा सा मेरे साथ से, ये जो लोगो है ये लिखा हुआ है, और बराबर में लिखा है बिग साउंड और वायरलेस। हाँ मैं बताना भूल गया, ये MP3 था, ये भी वायरलेस सपोर्टेड था, ठीक है। और ये जो MP3 ये भी वायरलेस सपोर्टेड, दोनों 10 मीटर्स की डिस्टेंस के साथ आते हैं। 10 मीटर की डिस्टेंस हम इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं वायरलेस सपोर्ट के साथ। चार्जिंग वो मतलब के सोच रहा था। करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, और इसके स्पेसिफिकेशन बता दूं मैं आपको। सेम स्पेसिफिकेशन में ये भी 3 इंच स्पीकर के साथ आता है, 5 वोल्ट की चार्जिंग के साथ आता है, और 600 mAh की बैटरी है,
32 GB تک اس کا اسٹیم کر سکتے ہیں، اس میں میموری کارڈ لگا سکتے ہیں۔ اس کے بعد جہاں اس کی چارجنگ کی بات کری جائے، یہ بھی 2 گھنٹے کی بیک اپ بیٹری دے دے گا، اور 75% والیوم کے ساتھ، اگر 75% والیوم ہوگا آپ کا تو یہ آپ کا 2 گھنٹے بیٹری بیک اپ دے گا۔ اس کے بعد یہ جو چارجنگ ہے، چارجنگ کا ڈسٹینس ہے وہ چارج تھوڑا سلو کرتا تھا، یہ چارج تھوڑا فاسٹ ہے، یہ 2 گھنٹے میں آپ کا فل چارج ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب کرتے ہیں اس کی ان باکسنگ اور دیکھتے ہیں فرسٹ ٹیمپریچر۔ یہ رہا، یہ تھوڑا اس سے بڑا لگ رہا ہے، نہیں دونوں ایک جتنے، ٹھیک ہے۔ اب یہ ہے، یہ بھی ہمیں مائکرو ٹو USB کیبل دیکھنے کے لیے مل جاتی ہے، اس کو رکھتے ہیں سائڈ پہ۔ یہ بھی، یہ آکس کیبل میں نے بتایا تھا نا آپ کو، یہ بھی آکس کیبل کے ساتھ آتا ہے، دیکھیں یہ آکس کیبل کے ساتھ آتا ہے۔ اس میں بھی پہلے آکس کیبل آ جاتی ہے، اس کے بعد مائکرو USB کارڈ ٹائپ سی مائکرو USB پورٹ آ جاتی ہے، جس سے ہم اس کو چارج کرتے ہیں، بیٹری اور پاور آن آف کا بٹن USB جہاں لگا سکتے ہیں ہم USB کو پورٹ، TFT کارڈ کی پورٹ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس کی جو اسپیکر کوالٹی کی بات کریں تو اسپیکر کوالٹی کی جہاں اس کی بات کریں، اس کو کرتا ہوں آن۔ میں ساؤنڈ فل کر کے نہیں دکھاؤں گا کیونکہ یار ایشو ہے میرا گڑ کچھ، ٹھیک ہے۔ اب چل جا، چل نہیں رہا یار، دیکھتے ہیں اس کی جو ساؤنڈ کوالٹی ہے یہ بھی بہت ہی اچھی ہے۔ اگر میں اس کا فل ساؤنڈ نہیں کر سکتا، اگر میں اس کا فل ساؤنڈ کروں تو اس کو کرتا ہوں آف۔ اس کی اسپیکر کوالٹی تو آپ نے دیکھ لی، اور یہی تھی اس کی اسپیسیفکیشن۔ اب چھوٹا بھائی ہوگا، بڑا بھائی ہوگا، اب اس کا پاپا کھولتے ہیں، اب ان کا ابو کھولتے ہیں۔ یہ سائز میں ان سے تھوڑا بڑا ہے، اور جہاں اس کی اسپیسیفکیشن کے نام، پہلے اس کے ماڈل میں بتا دوں، اس کا جو ماڈل ہے ماڈل SP201 اس کا ماڈل نیم ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ ریڈ گیو وے کے نام کے ساتھ ہوتا ہے، جو کمپنی کا نام ہے ریڈ گیو وے نام ہے، ٹھیک ہے اس کا، اور وائرلیس اسپیکر لکھا ہوا ہے۔ اسپیسیفکیشن کی بات کریں تو یہ TFT کارڈ اور یو ڈسک وائرلیس اور FM ریڈیو اور آکس کیبل کے سپورٹ کے ساتھ آتا ہے، ٹھیک ہے۔ ہائی اسپیڈ وائرلیس 5.0 فاسٹ اینڈ اسٹیبل یوز ہائی اسٹرینج۔ یہ اس سائڈ، یہ اس میں 4 انچ کا اسپیکر لگا ہوا ہے، اس کے بعد 5 وولٹ کی چارجنگ کے ساتھ آتا ہے، اور وائرلیس سپورٹ کے ساتھ، یہ بھی 10 میٹر کی وائرلیس سپورٹ کے ساتھ آتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جہاں اس کی آف لائن پرائس کی بات کی جائے تو اس کی آف لائن پرائس آپ کو یہ دیکھنے کے لیے مل جائے گا 1100 کے قریب، آف لائن مارکیٹس میں دیکھنے کے لیے مل جائے گا۔ جہاں آن لائن کی بات کی جائے تو یہ 1300 یا 1400 کے قریب آن لائن مارکیٹس میں آپ کو یہ مل جائے گا اویلیبل، ٹھیک ہے۔ اب کرتے ہیں اس کی ان باکسنگ، دیکھتے ہیں کیا ہے اس کا سسپینشن۔ تو یہ ہے بلیک کلر میں، اور یہ ہمارے پاس تھا ریڈ کلر میں، اس سے وہ والا جو تھا وہ تھا بلیک کلر میں، ٹھیک ہے۔ یہ بلیک کلر میں ہم دیکھ لیتے ہیں، یہ تھوڑا سائز میں بڑا ہے، اس سے گرپ بھی اس کی اچھی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو رکھتے ہیں سائڈ میں۔ اس میں بھی ہمیں مائکرو یو ایس بی پن دیکھنے کی مل جاتی ہے، جس سے ہم اس کو چارج کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کو کرتے ہیں سائڈ پہ، آتے ہیں MP3 کی سائڈ۔ اب اس میں بھی وہی پاور آن آف کا بٹن، آکس کیبل کی پورٹ دی ہوئی ہے، اس کے بعد چارجنگ کی پورٹ دی ہوئی ہے، TFT کارڈ کی پورٹ ہے، اس کے بعد USB کی پورٹ ہے، ٹھیک ہے۔ جہاں اس کے وائرلیس سپورٹ تو میں آپ کو چارج چیک نہیں کر سکتا کیونکہ میرے پاس جو ہے موبائل ایک ہی جسے میں ریکارڈ کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ اب یہ میں TFT کارڈس میں لگاتا ہوں، یہ گیا TFT کارڈ اندر، اور یہ کیا اس کو آن۔ اب اس کی آواز سننا، اس کی آواز بہت بڑی ہوگی، اس سے اس کی آواز بھی دور سے زیادہ ہے، اس کی آواز میں نے کم رکھی ہوئی ہے۔ لائٹ دیکھ رہے ہیں آپ، بہت ہی غضب کی لائٹ ہے، بلوٹوتھ موڈ۔ تو یہ تھی ہماری MP3 کی جو ورائٹیز، 3 MP3 تھے، تینوں کی الگ الگ پرائس تھی، الگ الگ اسپیسیفکیشن تھے، تو تینوں کی میں نے ریویو کی ہے اور آپ کے سامنے تینوں کی انباکسنگ کی۔ تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کر دو، لائک تو کر دیا ہوگا، سبسکرائب ہو گیا نا، ٹھیک ہے۔ تو دوستوں میں شیئر کرنا مت بھولیے گا، ٹھیک ہے، شکریہ۔